अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप सब पर अपना खास करम फरमाए, दोनों जहानों की भलाइयाँ अता फरमाए, खुशियाँ अता फरमाए, हर दुख और तकलीफ़ से महफूज रखे। अल्लाह पाक आप सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। ग्रीस एम्बेसी की मौजूदा सूरत हाल और ग्रीस वीज़े से रिलेटेड इंफॉर्मेशन पहुंचाने की आप तक कोशिश करेंगे। उम्मीद है कि आपको इससे फ़ायदा होगा। अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए और हर दुख और तकलीफ़ से महफूज रखे। सेहत ठीक ना होने की वजह से प्रॉपर तरीके से वीडियो नहीं बन रही। कल भी शॉर्ट वीडियो बनाई थी, परसों भी बनाई थी और आज भी सेहत ठीक नहीं है। बस अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक ये कावश अपनी बारगाह इलाही में कबूल फरमा ले। हमें ना आपसे कोई लालच है और ना आपको हमसे कोई लालच है, बस ये काम अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहे हैं। हकीकत में देखा जाए तो आप लोगों के सामने ही है कि इस वक्त जो भी सोशल मीडिया है, इस पे जितना नंगा होते जाओ आपकी वीडियो भी चलती जाती है और लोग उसको पसंद करते हैं। आपके सामने है सारी हकीकत, लेकिन उन लोगों ने कमाना होता है पैसा, शोहरत, और हमें ना पैसे की ज़रूरत है ना शोहरत की ज़रूरत है, ना ही किसी चीज़ की ज़रूरत है। किसी एक इंसान का भला हो जाए, उसका काम हो जाए, चाहे वो किसी भी तरीके से हो जाए, और हमारा किसी अगर पूरी इंसानियत में से एक इंसान को भी फ़ायदा हो गया तो ये भी काफ़ी है आखिरत में। क्योंकि जिसने अल्लाह के बंदे को खुश किया उसने अल्लाह को खुश किया, और जिसने अल्लाह को खुश किया अल्लाह उसका ज़रूर भला करेगा। आप भी दुआ फरमाइएगा। हमारी कोई बातें अगर आपको बाज़ दफ़ा बुरी भी लगती हैं तो ज़रूर माफ़ फरमा दीजिएगा। दुनिया बहुत छोटी है और कोशिश किया करें कि दुनिया में ही एक दूसरे को माफ़ कर दिया करें। किसी भी वीडियो में किसी भी बात पे जब दीन की बात होती है या अल्लाह से जोड़ने की बात होती है तो इंसान के अंदर एक गुस्सा आता है, क्योंकि आपके अंदर आप तो फ़ौरन यहाँ यूनान के वीज़े के मतलब बात सुनना चाहते हैं, लेकिन हमारी भी मजबूरी है कि हम सिर्फ़ यूनान के ऊपर बात नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी ज़िंदगी, हमारा जान माल, हर चीज़ अल्लाह की इमानत है। और अल्लाह के बारे में बात ना करें, दीन के बारे में बात ना करें और सिर्फ़ वीज़ों के बारे में बात करते रहें तो हमने भी क्योंकि जवाब देना है। तो अगर आपको गुस्सा आता है तो आप ज़रूर माफ़ फरमाइएगा। सेहत ठीक नहीं है, कोशिश करूँगा कि चंद बातें आपकी नज़र करूँ और इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इसी सिलसिले को आगे लेके कल वाली वीडियो में मज़ीद चलेंगे। यूनान वीज़े की जो मौजूदा सूरत हाल है उसका आपको पता है कि अपॉइंटमेंट के बगैर आप जा नहीं सकते, और अपॉइंटमेंट के बाद आपका मेडिकल होना है और मेडिकल लेके आपने जाना है। और अपॉइंटमेंट जब आपने बुक करवानी है तो उसमें कमेंट का एक ऑप्शन आता है, वहाँ पे आपने अगर अपना अपोफासी नंबर नहीं डाला तो आपकी जो अपॉइंटमेंट है वो रिजेक्ट भी हो सकती है। अब रिजेक्ट होगी एक्सेप्ट होगी ये आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि 1 अक्टूबर से अपॉइंटमेंट के ऊपर वर्क शुरू हो जाएगा। फिर आपको आगाह कर देंगे कि अपॉइंटमेंट रिजेक्ट हो रही हैं या नहीं। लेकिन अगर आप उनकी वेबसाइट के ऊपर विज़िट करें तो वहाँ साफ़ लिखा हुआ है रेड अल्फाज में कि आपने अपना वफासी नंबर वहाँ पे डालना है और मोबाइल नंबर जो भी आपने डालना है, ओरिजिनल डाटा डालना है, ताकि आपको आगे चल के मुस्तकबिल में कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। और अगर आपकी अपोफासी 2 नंबर है या किसी भी किस्म का मसला है तो वक्त मुनासिब पे आपको पता चल जाए। आज हम थोड़ी सी बात करेंगे ग्रीस एम्बेसी में जो आपका इंटरव्यू होगा उसके मतलब, क्योंकि बहुत से लोगों की ये डिमांड है कि इंटरव्यू के ऊपर बात की जाए, इंटरव्यू के बारे में हमें समझाया जाए। पहली बात तो कंफर्म हो गई कि आप मेडिकल क्लियर होना चाहिए। उसके लिए आपने कच्चा मेडिकल करवा के अपनी सही तसल्ला करके आपने मेडिकल करवा लेना है। अगर आपके मेडिकल में कोई फॉल्ट हुआ तो वो आपका वीज़ा रिजेक्ट हो जाएगा, चाहे आपका इंटरव्यू अच्छा हो या बुरा हो। फिर इंटरव्यू को नहीं देखा जाएगा, फिर मेडिकल को देखा जाएगा। इंटरव्यू में सबसे पहला पूछे जाने वाला सवाल नंबर 1 ये है कि आपका नाम क्या है। आपके नाम का आपको पता होना चाहिए। ये ना हो कि बाज़ लोगों ने नाम चेंज किए होते हैं, किसी को पोला, किसी को शीदा और किसी को इस तरह के नामों से भी पुकारते हैं, और ऐसा होता है कि कागज़ों में आपका नाम कभी पुकारा नहीं जाता, जिस वजह से आपको जहन में नहीं होता। तो कोशिश करें अपना नाम अच्छे तरीके से जो पेपर के ऊपर लिखा हुआ है उसको अच्छे तरीके से याद कर लें, अपने वालिद साहब का नाम याद कर लें। उसके बाद ये दोनों चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं। अगर वो पूछते हैं कि पाकिस्तान में आप कहाँ से हैं, तो आप बजाय इसके कि उनको अपने गांव का बताना शुरू कर दें, अपने मेजर ज़िले का बता दें तो उनको पता चल जाएगा। नंबर 3 पे ये है कि अगर वो आपसे पूछते हैं कि आपके मालिक का नाम क्या है, तो ग्रीस में जो आपका मालिक है उसमें एक तो आपको ये चीज़ कन्फर्म होनी चाहिए कि आपका मालिक औरत है या मर्द है। ये चीज़ आपने अच्छे तरीके से कन्फर्म कर लेनी है। फिर उसका आपने नाम याद करना है। थोड़ा सा क्योंकि ये नाम
جو ہے گریکی الفاظ ہوتے ہیں تو تھوڑے سے مشکل ہوتے ہیں، ہماری زبان پر اتنی آسانی سے آتے نہیں ہیں، تو اس لیے جیسے ہی یونان سے آپ کا ویزا آتا ہے تو کنٹریکٹ لیٹر کو آپ پڑھتے ہیں تو اس کے اوپر جو نام لکھا ہوتا ہے گوگل ٹرانسلیشن سے نہیں، جس بندے نے آپ کا ویزا بھیجا ہے اس سے کہیں کہ مالک کا نام کیا ہے، 2-4 دفعہ وہ آپ کو بتائے گا، 2-4 دفعہ گوگل سے ٹرانسلیشن ادھر ادھر کر کے آپ اصل نام تک پہنچ جائیں گے، اور اصل نام ہی یاد کیجیے گا تاکہ آپ کو پتہ چل جائے۔ ان کا ایک نام ہوتا ہے اور ایک سر نیم ہوتا ہے، دونوں کو ملا کر جو ہے یہاں کا نام بولا جاتا ہے، تو اس لیے مالک کا نام آپ کو ایگزیکٹ پتہ ہونا چاہیے، اس میں کمی بیشی نہیں ہونی چاہیے، اور وہ مرد ہے یا عورت ہے اس کا بھی آپ کو کنفرم ہونا چاہیے۔ آسان سوال ہے، آگے چلتے ہیں تو وہ آپ سے پوچھیں گے کہ ہاں بھی جس جگہ سے آپ کا ویزا آیا ہے وہ جگہ کون سی ہے، تو اس میں آپ کو جگہ کا نام یاد ہونا چاہیے۔ مثال کے طور پر گجرات سے آپ کا ویزا آیا ہے تو آپ انہیں یہ نہیں کہیں گے کہ ہم جو ہے گجرات کے کسی گاؤں سے ہیں، آپ انہیں کہیں گے کہ گجرات پیریفیریا ہے، وہاں سے ہمارا ویزا جمع ہوا ہے اور وہاں سے ہمارا ویزا آیا ہے، اور اگر آپ آگے مزید گاؤں کا نام وہ پوچھتے ہیں، اصل میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ لمبی چوڑی کہانی کا تو ٹائم نہیں ہے، شارٹ کٹ سوال ہونے ہیں اور آپ نے جواب دینے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ان کا کویسچن ہوگا کہ آپ کا ویزا کس نے بھیجا۔ یہاں پہ جو جنٹ حضرات ہیں اور جو بہت بڑے بڑے ہیں نا امبیسی میں چیلے اور آگے پیچھے، وہ آپ کو کہتے ہیں کہ بھائی ہم لوگوں نے ایک ہی ریٹ لگائی ہوئی ہے، کزن نے بھیجا ہے، انکل نے بھیجا ہے، کزن نے بھیجا، انکل نے بھیجا۔ بعض جگہ پہ وہ امبیسی بھی والے بھی سوچتے ہیں کہ یار پاکستان میں سب کے ہی کزن یونان میں ہے، تو اس لیے اگر کسی کے والد نے بھیجا ہے تو وہ بتا سکتا ہے کہ میرے والد نے بھیجا ہے، میرے چاچو نے بھیجا ہے، ماموں نے بھیجا ہے، تایا نے بھیجا ہے، والد صاحب کے دوست نے بھیجا ہے۔ یہ کبھی نہیں کہیں گے کہ جنٹ نے بھیجا ہے، کیونکہ جنٹ نے آپ نے کہا بھیجا ہے تو آپ کا سارا کام ختم ہو جائے گا۔ امبیسی میں آپ نے جنٹ نام کا اگر کوئی لفظ بول دیا تو سمجھیں آپ کے ویزا لگنے کے چانسز 0% ہو جائیں گے۔ امبیسی میں نہ تو جنٹ ہے اور نہ ہی کوئی ایسا مسئلہ ہے، اس چیز کا آپ نے خصوصی خیال رکھنا ہے کہ جنٹ نہیں بولنا، ٹھیک ہو گیا۔ ویزا کس نے بھیجا ہے، جس بندے نے بھیجا ہے اس کا چاہے آپ بتا سکتے ہیں، اگر بعض لوگوں کے یہاں والد ہیں، چاچو ہیں، ماموں ہیں تو وہ ضرور بتائیں کہ انہوں نے بھیجا ہے۔ اور میں تو یہاں ایک بات یہ بھی کرتا ہوں کہ اگر آپ کا ویزا جس مالک کے پاس سے گیا ہے، آپ کے تایا، چاچو، ماموں، تایا جو بھی ہیں جو یہاں یونان میں لیگل رہ رہے ہیں، ان کے پیپر بھی ساتھ لگائیں، ان کا کارڈ ساتھ لگائیں، ان کے یہاں کا ریزیڈنس کارڈ لگائیں، ان کا پاسپورٹ کی کاپی ساتھ لگائیں، اور اس سے بھی آپ کے لیے بہتری کے چانسز ہوتے ہیں۔ لیکن یہ ذہن میں رکھیے گا، اکثر یہ آپ لوگ سوال کرتے ہیں کہ بھائی ہم پیپر جس کے لگائیں، آپ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کا ویزا نکلا ہے مثال کے طور پر گجرانوالہ کا، اور جس کے پیپر آپ ساتھ لگا رہے ہیں وہ کراچی میں رہتا ہے تو اس کے لگانے کے کوئی فائدے نہیں ہیں۔ پیپر اسی کے ساتھ لگیں گے جو جس علاقے سے آپ کا ویزا نکلا ہے، اس علاقے میں رہتا ہے، اس مالک کے پاس کام کرتا ہے، تو اس کے پیپر لگانے سے ایک بینیفٹ آپ کو ضرور ہوگا، تو انشاءاللہ اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگلا سوال جو ہے وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کا کام وہاں پہ کون سا ہے، تو اس کے اوپر بھی توجہ دیں۔ بہت سے لوگ یہی کہتے ہیں کہ زراعت کا کام ہے۔ زراعت میں مختلف شعبے ہیں، ان کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا بھیڑوں کے فارم کا کام ہے تو آپ بھیڑوں کے فارم کے کام کا بتائیں گے، اگر آپ کا بکریوں کا فارم ہے تو بکریوں کا بتائیں گے، اگر زیتون کے درخت ہیں، مالٹے کے درخت ہیں، ان چیزوں کی آپ کو انفارمیشن ہونی چاہیے۔ جیسے جیسے آپ کریکٹ بتاتے جائیں گے ویسے ویسے آپ کے ویزا لگنے کے چانسز بڑھتے جائیں گے۔ تو یہ سوال جو ہیں یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ صرف یہی کہہ دینا کہ ایگریکلچر کا ویزا ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، بہتر ہے کہ آپ کو ایگریکلچر میں آگے بھی مزید پتہ ہو۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم نے آپ کا نام، آپ کے والد کا نام، مالک کا نام، جس جگہ پہ آپ نے جانا ہے اس جگہ کا نام، اور آپ کا ویزا کس چیز کا ہے اس کا نام، یہ چیزیں ہم نے ڈسکس کی ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہمارا ٹاپک ہوگا نماز کہاں پڑھیں گے، آپ کو زبان نہیں آتی تو مالک سے بات کیسے کریں گے، اور اگر ہم آپ کو ویزا نہیں دیتے تو آپ کیا کریں گے، اور اگر آپ وہاں جاتے ہیں اور آپ کا مالک کہتا ہے کہ اوور ٹائم لگائیں تو آپ کیا جواب دیں گے، اور آپ وہاں سے آگے تو نہیں ٹریول کر جائیں گے، اور اگر آپ کا ویزا ختم ہو جاتا ہے تو آپ کیا کریں گے، اور اگر آپ کا مالک آپ کو سیلری نہیں دیتا تو آپ کیا کریں گے۔ یہ بڑے امپورٹنٹ سوال ہیں۔ انشاءاللہ اس ویڈیو میں اتنا، اور نیکسٹ ویڈیو میں ان تمام سوالوں کے اوپر ہم انشاءاللہ بات کریں گے، اور امید ہے کہ انشاءاللہ عز و جل آپ کو ان سے فائدہ ہوگا۔ بڑے امپورٹنٹ سوال ہیں، ان سوالوں کے جوابات اپنے ذہن میں سوچ کے رکھیے گا۔ کل جب آپ نیکسٹ ویڈیو دیکھیں گے تو اس میں اپنے مائنڈ کا اور اس جواب کا جو میں آپ کو بتاؤں گا ان کو ٹیلی کیجئے گا، پھر دیکھیے گا کہ کیا آپ کے مائنڈ
माइंड ने भी वही सोचा था जो हमने बताया। तो ये बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आगे वाले भी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल कल उन पे भी बात करेंगे। किसी चीज़ को आपको समझ नहीं आती, किसी चीज़ का पता नहीं चलता, तो वो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिर भी किसी बात की फिर भी मुकम्मल समझ ना आए तो व्हाट्सअप का नंबर मौजूद है, बराए करम काले ना कीजिएगा, बराए करम नंबर पर भी कॉल ना किया करें, मैसेज कर दिया करें। जब फ्री हुए तो इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब देने की कोशिश करेंगे। कोई बात आपको बुरी लगे तो अल्लाह की रज़ा के लिए माफ़ फरमा दीजिएगा। अल्लाह ताला आपको दोनों जहानों में कामयाबी अता फरमाए। अल्लाह आपके सदक़े हमें भी माफ़ फरमा दे और हम सबको मिलकर दीन इस्लाम की खिदमत करने की और इसके हलाल कमाने की और खाने की तौफ़ीक अता फरमाए। अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। जो किसी की दिल की ख्वाहिश है वो अल्लाह पाक पूरी फरमाए। जज़ाकल्लाह। और अगर आपके ज़हन में कोई क्वेश्चन आता है ना, तो वो आपने इस वीडियो की कमेंट बॉक्स में लिख देना है ताकि कल हम उसका जवाब भी आपको बता दें। तो कोशिश करें जो भी सवाल आपके ज़हन में आते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है बाज़ सवाल हमारे ज़हन में नहीं आते, बाज़ वो अफराद जिनका इंटरव्यू हो चुका है और उनसे जो सवाल पूछे गए हैं वो भी वीडियो में बता सकते हैं किसी का भला करने के लिए, क्योंकि जो दूसरों का भला करता है अल्लाह उसके लिए आसानियाँ पैदा फरमाता है। अल्लाह आपको खुश खुर्म रखे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।